وہی خاندان ہے کہ نہیں، ابھی بھی باغبان ہے کہ نہیں، ابھی بھی باقی وہی خاندان۔ اور آخری شعر اور مختصمات فرمائے۔ حسین پوچھ رہے ہیں یزیدی لشکر سے، حسین پوچھ رہے ہیں یزیدی لشکر سے کہ مسکراتا ہوا بے زبان ہے کہ نہیں، کہ مسکراتا ہوا بے زبان ہے کہ نہیں۔ حسین پوچھ رہے ہیں یزیدی لشکر سے کہ مسکراتا ہوا بے زبان۔ اور مختصمات فرمائے۔ منافقین میں نوشاد رہنا دین کے لیے، علماء فقہیہ سماعت فرمائے بطور خاص کہ منافقین میں نوشاد رہنا دین کے لیے، منافقین میں نوشاد رہنا دین کے لیے، یہ مرتضیٰ کا بڑا امتحان ہے کہ نہیں، یہ مرتضیٰ کا بڑا امتحان ہے کہ نہیں۔ اللہ سلامت رکھے تمام حضرات کو جو یہاں تشریف لائیں اور اس بزم کی کامیابی کا سبب بن رہے ہیں۔ ہمارے علماء کرام اور تمام سامعین، خاص کر بچے، ماشاءاللہ سب نے مل کے یہاں پہ کوآپریٹ کیا ہے۔ مولانا تقی صاحب 5 منٹ کی زحمت ہے، 5 تحت اللفظ میں پڑھیں گے، زیادہ اشعار نہیں ہے۔ بچے لوگ بھیا ذرا سا خاموش بیٹھو، ایسے مت کرو ڈسٹرب ہوگا، تم لوگ ایسے کرو گے ہم فوراً بیٹھ جائیں گے 2 شعر پڑھ کے، ٹھیک ہے؟ اللہ کے نام سے شروع کر رہے ہیں جو عزت و ذلت کا مالک ہے۔ دیکھیے گا مطلب پیش خدمت ہے۔ مصرع تھا کہ یہ دیکھنا کہ غدیری اذان ہے کہ نہیں، تو عرض کیا ہے کہ کوئی تو دیکھے جری پاسبان ہے کہ نہیں۔ مولا عباس کے چاہنے والے بیٹھے ہیں، کوئی تو دیکھے، کوئی تو دیکھے جری پاسبان ہے کہ نہیں، یہ اپنے بابا کی طرح جوان ہے کہ نہیں، یہ اپنے بابا کی طرح جوان ہے کہ نہیں۔ ذرا سا دیکھ لو صفین میں قتال جری، ذرا سا دیکھ لو صفین میں قتال جری۔ ابھی آپ مولا عباس جو سنا رہے تھے، بس ذرا سا دیکھ لو صفین میں آغا قتال جری، بتاؤ پھر مجھے حیدر کی شان ہے کہ نہیں، بتاؤ پھر مجھے حیدر کی شان ہے کہ نہیں۔ اور خدا کا دین ہو گھر ہو کتاب ہو کہ نبی، خدا کا دین ہو گھر ہو نعرہ سلام، نعرہ حیدری۔ شکریہ۔ خدا کا دین ہو گھر ہو کتاب ہو کہ نبی، علی ہر ایک کے لیے پاسبان ہے کہ نہیں، علی ہر ایک کے لیے پاسبان ہے کہ نہیں۔ اور علی کی جائے ولادت خانہ کعبہ، علی کی جائے ولادت ہے خانہ کعبہ، جدار کعبہ پا اب بھی نشان ہے کہ نہیں، جدار کعبہ پا اب بھی نشان ہے کہ نہیں۔ اور سوال انفسنا نے
मुबाहले में किया। ये हुई बात। सवाल अनफुसना ने मुबाहले में किया कि मेरा मौला मोहम्मद की जान है कि नहीं। क्या बात है। सवाल अनफुसना ने, शुक्रिया, सवाल अनफुसना ने मुबाहले में किया। अगला देखिएगा, सवाल अनफुसना ने मुबाहले में किया कि मेरा मौला मोहम्मद की जान है कि नहीं, और नबी का अर्श पर खालिक है मेजबान अगर। नबी का अर्श पर खालिक है मेजबान अगर, खुदा के घर का अली मेहमान है कि नहीं। खुदा के घर का अली मेहमान है कि नहीं। नबी का अर्श पे खालिक है मेजबान अगर, खुदा के घर का अली मेहमान है कि नहीं। और तज़मीन, और उसके बाद मक्ता मुलाहिजा फरमाए, तज़मीन एक शेर और मक्ता कि कहीं भी पढ़ लो जमाअत से तुम नमाज मगर। कहीं भी पढ़ लो, कहीं भी पढ़ लो, कहीं भी पढ़ लो जमाअत से तुम नमाज मगर, ये देखना कि गदीरी अजान है कि नहीं। ये देखना कि गदीरी अजान है कि नहीं। कहीं भी पढ़ लो जमाअत से तुम नमाज मगर, ये देखना कि गदीरी अजान है कि नहीं। आखिरी शेर मुलाहिजा फरमाए, मौलाना तकी साहब की नजर कर रहा हूं, इधर देख के सुनिएगा, क्योंकि बेहतरीन खतीब को लाके आपने अपनी वालदा की मजलिस कराई, और जितने भी खतीब आए मेरी चॉइस में द बेस्ट वही थे। अल्लाह इज्जत दे उनको भी और आपको भी। कि कहीं भी पढ़ लो जमाअत से तुम नमाज मगर, ये देखना कि गदीरी अजान है कि नहीं। शेर देखिए, आ रहा है वो वक्त कि हम अपने घर में कराते हैं मजलिस शब्बीर। अगला देखिएगा, हम अपने घर में कराते हैं मजलिस शब्बीर। बताओ खुल्द सा मेरा मकान है कि नहीं। मौला सलामत रखे। हम अपने घर में कराते हैं मजलिस शब्बीर। क्या कहने, बताओ खुल्द सा मेरा मकान है कि नहीं। बताओ खुल्द सा मेरा मकान है कि नहीं। और मक्ता पेश खिदमत है कि मिजाज और शायरी शिराज की गदीरी है। मिजाज और शायरी, मिजाज दानिश भाई, मिजाज और शायरी शिराज की गदीरी है। उसे लहद में बड़ा इत्मीनान है कि नहीं। क्या कहने। मैं बिना किसी तमहीद के नहायत अदब एहतराम से गुजारिश करता हूँ शायर लहबा जनाब शदाब हुसैन साहब की बारगाह में तशरीफ लाए महफिल में बयान तफसील पेश करें। आप उनका इस्तकबाल बावजूद नारे सलवात से करेंगे। मतलब पेश खिदमत है कि ये देखना वही खैबर की शान है कि नहीं। ये देखना, खैबर शिकन मिसाइल बहुत दूर चल रहा है। ये देखना वही खैबर की शान है कि नहीं। अलम में जिक्र वफा का बयान है कि नहीं। ये देखना वही खैबर की शान है कि नहीं। ये देखना वही खैबर की शान है कि नहीं। और अलम में जिक्र वफा का बयान है, अलम में जिक्र वफा का बयान है कि नहीं। और शेर सुने कि इधर उधर की तो करती है गुफ्तगू दुनिया, इधर उधर की तो चाहता हूँ, इधर उधर की तो करती है गुफ्तगू दुनिया। जो हक है वही मुंह में ज़बान है कि नहीं। इधर उधर की तो करती है गुफ्तगू दुनिया, इधर
ادھر کی تو کرتی ہے گفتگو دنیا، جو حق کہے وہی منہ میں زبان ہے کہ نہیں، جو حق کہے وہی منہ میں زبان ہے کہ نہیں۔ جناب علی اصغر کے اوپر یہ شعر ہو گیا، ملاحظہ فرمایا بچے خاصوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جو مسکرائے سر رد ابن شاہ ہے وہ، جو مسکرائے، علماء کا مجمع کہ جو مسکرائے سر بد ابن شاہ ہے وہ، جو تھر تھرائے وہ تیروں کمان ہے کہ نہیں، جو مسکرائے سر بد ابن شاہ ہے وہ، جو مسکرائے سر بد ابن شاہ ہے وہ، جو تھر تھرائے وہ تیروں کمان ہے کہ نہیں، جو تھر ہوا زمانے کی چلتی ہے تو چلے صاحب، تو جو چاہتا ہوں زبان کا شعر ہے کہ ہوا شیراز کہ ہوا زمانے کی، مولانا سنیے گا کہ ہوا زمانے کی چلتی ہے تو چلے صاحب، بڑا سلیقے سے اپنا مکان ہے کہ نہیں، ہوا زمانے کی چلتی ہے تو چلے صاحب، ہوا زمانے کی چلتی ہے تو چلے صاحب، بنا سلیقے سے اپنا مکان ہے کہ نہیں، بنا سلیقے سے اپنا مکان ہے کہ نہیں۔ خلوص شرط ہے، مولانا آپ کی شان میں کہ خلوص شرط ہے محفل کرانے والے پر، خلوص شرط ہے محفل، کئی دن سے میں دیکھ رہا ہوں مولانا کو بڑی محنت بچوں کے ساتھ کر رہے ہیں کہ خلوص شرط ہے محفل کرانے والے پر، یہ دیکھنا نہیں کہ چائے پان ہے کہ نہیں، دیکھنا کہ نہیں چائے پان ہے کہ نہیں۔ اور جو مصرع اس پہ ہے جناب ملاحظہ فرمائیں گے نوشاد صاحب کہ یہ سنتے رہنا کہ خیر العمل کا ذکر بھی ہو، تضمین کا یہ سنتے رہنا کہ خیر العمل کا ذکر بھی ہو، یہ دیکھنا کہ غدیری اذان ہے کہ نہیں، یہ سنتے رہنا کہ خیر العمل کا ذکر بھی ہو، یہ سنتے رہنا کہ خیر العمل کا ذکر بھی ہو، یہ دیکھنا کہ غدیری اذان ہے کہ نہیں۔ زمانے کی اذان میں حی علی خیر العمل نہیں ہوتا، ہمارے شہر مولانا شعور رب نے دیا ہے تو غور بھی کیجئے، توجہ چاہتا ہوں، شعور رب نے دیا ہے تو غور بھی کیجئے، زمین ملک میں امن و امان ہے کہ نہیں، اور یہ مقطع کا شعر ہے، میں نے مولانا کا بھی نام لیا ہے، میرے چھوٹے بھائی ہیں طیب صاحب، کہ سجی ہے آج جو شاداب بد مطیب کی، دیکھیں زمانی انداز ہے، مولا سے بڑا طیب و طاہر کون ہوگا، کہ سجی ہے آج جو شاداب بد مطیب کی، پلٹ کے دیکھ ذرا مہمان ہے کہ نہیں، پلٹ کے دیکھ ذرا مہمان ہے کہ نہیں، اب پلٹ کے دیکھ ذرا مہمان ہے کہ نہیں۔ خلوص شرط ہے محفل کرانے والے پر، خلوص شرط ہے محفل کرانے والے پر، خلوص شرط ہے محفل کرانے والے پر، یہ دیکھنا کہ نہیں چائے پان ہے کہ نہیں۔ سرور و کیف میں دونوں جہان ہے کہ نہیں، بلندیوں پہ غدیری اڑان ہے کہ نہیں، بلندیوں پہ غدیری اڑان ہے کہ نہیں، اور یہ حکم دیں تو ٹھہر جائے گردش ایام، یہ حکم دیں تو ٹھہر جائے گردش ایام، زباں علی کی خدا کی زبان ہے کہ نہیں، زباں علی کی خدا کی زبان ہے کہ نہیں، اور کیا ہے حکم خدا سے نبی نے دین کامل، کیا ہے حکم خدا سے نبی نے دین کامل، کل انبیاء میں الگ ان کی شان ہے کہ نہیں، کل انبیاء میں الگ ان کی شان ہے کہ نہیں، اور عبادتوں کے لیے مسجدیں تو ہیں لیکن، عبادتوں کے لیے مسجدیں تو ہیں لیکن، یہ دیکھنا کہ غدیری اذان ہے کہ نہیں، یہ دیکھنا کہ غدیری اذان ہے کہ نہیں، یہ دیکھنا کہ غدیری اذان ہے کہ نہیں، اور نبی کی آل نے رکھے ہیں جس جگہ پہ قدم،
नबी की आल ने रखे हैं जिस जगह पे कदम, वहाँ पे देखिए अमनो अमान है कि नहीं, वहाँ पे देखिए अमनो अमान है कि नहीं। जज़ाकल्लाह जज़ा। मैं बिना किसी तमीज़ है महफिल कराने वाले पर ये देखना कि नहीं चाय पान है कि नहीं। तो ये तो महफिल कराने वाले की शान बयान कर रहे थे। तो शायर के बारे में शायर कहता है कि अगर फुरात पे न होता रोज़े अब्बास, तो लोग कहते कि मकसद में कामयाब नहीं, खुलूस ताम है दरकार है शकील, उसको रिया की मदहो सना में कोई सवाब नहीं, रिया की मदहो सना में कोई सवाब नहीं। सवाब पर मोहम्मद वाला। और बस चंद अशारा मौला की शान में है कि कौल अहमद है कि है दीन का रहबर हैदर, कौल अहमद है कि है दीन का रहबर हैदर, जानशीन मेरा वसी मेरा बरादर हैदर, हुबहू मेरी तरह आईने अकबर हैदर, शेर हूँ इनका मैं और ये है डर हैदर, शेर हूँ इनका मैं और ये है डर हैदर, बाद मेरे यही अफजल है यही औला है, बाद मेरे यही अफजल है यही औला है, जिसका मैं मौला हूँ उसका ये अली मौला, जिसका मैं मौला हूँ उसका ये अली मौला है। और गदीरी कता आपकी खिदमत में और जगह मैं ले लूँगा। बहरहाल बखिल का कहा था जिन्होंने गदीर ने, बखिल का कहा था जिन्होंने गदीर में, तारीख पूछती है वो हाजी किधर गए, आई मुनाफिकत की जहन्नम से ये सदा, जिस दिन अली को छोड़ा उसी रोज मर गए, जिस दिन अली को छोड़ा उसी रोज। नारे तकबीर, नारे रिसालत, गो हूँ कि परवरदिगार आलम हमारे वक्त के इमाम मुंजी आलम बशरियत यूसुफ ज़हरा के ज़हूर में जल्द अज जल्द ताजील फरमाए और उनके क़ल्ब मुक़द्दस को हम मवालियान हैदर कर्रार से शाद फरमाए। सल्लल्लाहु पढ़ें मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखिए शिराज साहब के बाद शादाब साहब बड़ा तेज़ी से चले और बड़ा तेज़ी से उछाल आया उनके अशार में, और माशाअल्लाह शकील साहब ने भी कोट किया और मैंने भी एक शेर अभी उनसे लिया है कि शऊर रब ने दिया है तो गौर भी कीजिए, ज़मीने मुल्क में अमनो अमान है कि नहीं। देखिए दरअसल वक्त का साम्राज्य आपके या हमारे शोर से नहीं डरता बल्कि शऊर से डरता है। और गदीर देखिए महफिलें होंगी और होती रहेंगी, लेकिन जब आप बज़्म में महफिल में या फर्श अज़ा पे जाइए तो कुछ लेके जाइए। तो वक्त का साम्राज्य जो है वो आपके शोर से नहीं डरता बल्कि आपके शऊर से डरता है, आपके शऊर से डरता है। और गदीर सिर्फ शोर का नाम नहीं बल्कि शऊर का नाम है। गदीर एक पूरा मुकम्मल ज़ाब्ते हयात है, एक दस्तूरुल अमल है जिसे रसूल खुदा ने हमें और आपके सुपुर्द किया है, जो आइंदा नस्लों तक हमें पहुंचाने की ज़रूरत है। गदीर वक्तिया महाफिलो मकासदा जश्न ये ठीक है, बाइसे कदर है, बाइसे तहसीन है। शोराए किराम हमारे लिए कल भी लायके एहतराम थे, आज भी हैं और हमेशा रहेंगे। लेकिन
اپنے اشعار میں شور نہیں شعور بانٹیں، شعور بانٹیں۔ تو جیسے شاداب صاحب نے اچھا شعر دیا کہ شعور رب نے دیا ہے تو غور بھی کیجئے، زمین ملک میں امن و امان ہے کہ نہیں، کہتے ہیں دلوں کے شہر میں اتری ہے روشنی اس کی، دلوں کے شہر میں اتری ہے روشنی کس کی، فضا میں نام علی مہربان ہے کہ نہیں، فضا میں نام علی مہربان ہے کہ نہیں، اور ہر ایک شخص کے کردار سے عیاں ہوگا مزاج حیدری اس میں نہان ہے کہ نہیں، اور اگرچہ دعویٰ بہت ہے محبتوں کا مگر مزاج میں بھی علی کا جہان ہے کہ نہیں، مزاج میں بھی علی کا جہان ہے کہ نہیں، اور نجات ڈھونڈنے والوں ذرا یہ سوچو تو، نجات ڈھونڈنے والوں ذرا یہ سوچو تو کہ علی کے نام پہ دل شادمان ہے کہ نہیں، علی کے نام پہ دل شادمان ہے کہ نہیں، اور ہر ایک دور میں پرکھا گیا ہے عشق علی، ہر ایک دور میں پرکھا گیا ہے عشق علی، تمہارے دل میں بھی وہ امتحان ہے کہ نہیں، تمہارے دل میں بھی وہ امتحان ہے کہ نہیں۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پہ، اس کے بعد دعائیہ کلمات کے لیے مولانا۔ لیکن جو محفل ہے یہ مقدمہ غدیر ہے تاکہ زمینہ سازی ہو سکے 18 ذی الحجہ کے لیے اور اقتضا بن جائے کہ غدیر غدیر۔ کچھ اشعار ہے جو تبرکن جنہوں نے مصر طرح دیا انہوں نے کچھ اشعار بھی بھیجے جو آپ کی خدمت پیش کرنا چاہوں۔ یہ عرش و فرش زمین و زمان ہے کہ نہیں، علی کے ذکر میں رتب النسان ہے کہ نہیں، جہاں سے آیا تھا پتھر سنو عدو غدیر، تمہارے سر پر وہی آسمان ہے کہ نہیں، تجھے قسم ہے ولائے علی کی اے اسلام، تجھے قسم ہے ولائے علی کی اے اسلام، غدیر اب بھی تیری صاحبان ہے، اور علی کے نام کا نعرہ لگا خاموش رہے، علی کے نام کا نعرہ لگا خاموش رہے، مقصرین کے منہ میں زبان ہے کہ نماز عشق سے پہلے بہت ضروری ہے، نماز عشق سے پہلے بہت ضروری ہے، یہ دیکھنا کہ غدیری اذان ہے کہ نہیں، یہ دیکھنا کہ غدیری اذان ہے کہ نہیں، اور ابو تراب کی مدحت ہمیں بتاتی ہے، ابو تراب کی مدحت ہمیں بتاتی ہے، ہمارے جسم کی مٹی میں جان ہے کہ نہیں۔ جو تقدیر لوح تقدیر جسے کہتے ہیں ہم لوگ ایران میں، یہ انشاءاللہ بچوں کو دیا جائے گا، اور اس میں خطاب دیا گیا ہے غدیری مؤذن، ٹھیک ہے۔ آپ لوگ کوئی عام مؤذن نہیں ہے، غدیری مؤذن۔ جب روز محشر ہر کوئی مشہور ہو، جب وہاں اٹھیں گے تو اس وقت آپ لوگوں کی گردنیں ایسی بلند ہو کہ ہر کوئی دیکھ سکتا ہے۔ باقر سلمہ محمد باقر سلمہ، جتنے بچے ہیں وہ سب اپنے یہاں پہ فرش مسرت پہ تشریف لے آئیں، اس طرف آپ بیٹا آپ ادھر آ کے لے جزاک اللہ۔ اللہم صلی علی حسین انشاء عباس، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ عسکری مہدی، عسکری مہدی، عسکری مہدی، صلوات پڑھتے رہے بچے۔ سید حیات عباس،
अब्बास, सैयद रैयान अब्बास। अली मोहम्मद जान साहब यहाँ तशरीफ ले आए। बचपने से है ना। Your name is Sayyid Ali Akram. अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। मोहम्मद अली जान साहब हैं। करीब अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला तौहीद अब्बास। मोहम्मद अब्बास। मोहम्मद अब्बास। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला जौहर अब्बास। बेटा साहिल शायर है आपका। इधर मोहम्मद अब्बास का शायर अब्बास जौहर अब्बास। जौहर अब्बास। शकील अहमद साहब बिल्ला से गुजारिश करूंगा कि आए। फिर मेहदी असगर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सैयद मुर्तज़ा। सैयद मुर्तज़ा। माशाल्लाह, आइए मुर्तजा साहब। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले। आइंदा से घबराइएगा नहीं, ये छोटे हैं इसलिए नारे सलावत। मोहम्मद जाफर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अली हुसैन। हर हुसैन। फरहान हुसैन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम कती अब्बास। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले। सलावत पढ़ते रहो बेटा। अल्लाहुम्मा सल्ली। कबीर हुसैन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। शाया। इधर इधर उनको देखो। रयान अली। इधर इसको तो पकड़ो। अब है ये सब सारे जितने बजे जो है सब जोर से पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हजरात, ये वो बच्चा है जो यकीनन एक अजान आती है जिसे अजान इंतज़ार के नाम से जाना जाता है, और इस बच्चे का कमाल ये था कि इसने उसकी पूरी धुन को कैच किया, और खुदावंद आलम इसे, इस बच्चे को और इसके वालिदैन को सेहत व तंदुरुस्ती अता फरमाए। अच्छा माशाअल्लाह, देखिए मोमेंटो भी है और हरम इमाम हुसैन का पत्थर भी है। एक बार बावजूद नारे सलावत। इधर देखिए चाचू की तरफ। मुदीर मोहतरम मोहम्मद अली जान। अली मोहम्मद अच्छा, अली मोहम्मद जान। प्राइज के लिए मीज़ान अली मिर्जा। माशाल्लाह। मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत। ये हरम इमाम अली अलैहिस्सलाम का पत्थर है। आप दीजिए। अब फर्स्ट है फैज हुसैन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इनके लिए भी हरम मौला कायनात के पत्थर है जो तबरुकन को दिया गया। बार बावत बुलंद नारे सलावत। मोहम्मद अब्बास बेटा मिला आपको? मिल गया है। कोई और है? एक और मोहम्मद अब्बास कलकचवी साहब। अल्लाहुम्मा सल्ली अला अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। शायर अहले बैत दानिश हुसैन दानिश साहब। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद।
शायर अहले बैत मोहतरम जुल्फ़िकार हुसैन साहब। अंकल सैफ को ये वाला नहीं मिला है, कौन सा है? ये वाला सैफ को जो अजान पढ़ा है। अच्छा मिल जाएगा। शायर अहले बैत मोहतरम आसिफ मेहदी नहीं आए। शायर अहले बैत मोहतरम यावर हुसैन साहब। शायर अहले बैत मोहतरम अशफाक हुसैन साहब। इनकलाबी शोहरा हाँ में इनका भी शुमार है माशाअल्लाह। मौला सलाम शिराज हुसैन शिराजी साहब। हमारे मटिया बुर्ज के लिए फख्र है, इनकी सलामती के लिए जो है सरकार मोहम्मद यानी हम लोगों से पुराने मौलवी हैं ये जी और इनका मटिया बुर्ज में खदमात जो भी है बहुत सारे। वो हक है कि इनको सराहा जाए। लेकिन बहरहाल ये मटिया बुर्ज की मैं इससे आगे कुछ नहीं बोल सकता हूँ। इनकी सलामती के लिए सलमान मोहतरम मोहतरम शादाब हुसैन साहब। मोहम्मद वाले मोहम्मद। बेटा आप लोगों के लिए एक इनाम और बाकी है, ठीक है? मोहम्मद साहब और मौलाना सैयद तकी अब्बास साहब किबला की खिदमत आप पे हैं। आप बैठे रहे इंशाल्लाह वहाँ सब भी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मौलाना साहब चले। मौलाना मुकब्बिर साहब को आप देंगे। और हमारे नाज़िम महफिल व शायर अहले बैत अकील अब्बास साहब दुल्ला, जिनको हम इंशाल्लाह खुद अपने हाथ से देना चाहेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इधर आइए। एक मिनट एक मिनट आप इधर आ जाइए अभी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। गयूर अब्बास सल्लमहु। आइए भैया आइए आपके पापा आपको इधर कर दिए। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। वो बोलिए मेरी और कई बरस से ये प्रोग्राम जो है वो हो रहा है। तैयब साहब को परवरदिगार और ज़्यादा तौफ़ीक़ात से नवाजे और उनकी सेहत की ज़मानत लें और परवरदिगार इनके मुश्किलात को हल फरमाए और इनके वालिद मोहतरम का साया इनके सर पर बरकरार रहे। बेहतरीन कोशिश है हमारे नौनिहालों के लिए, नौजवानों के लिए। परवरदिगार इनकी ज़हमत को कबूल फरमाए। और बच्चों से यह है कि ये सिर्फ सीज़न पर जो है इस कंपटीशन के लिए हमें अज़ान न दें, बल्कि अपने अज़ान को हमेशा जारी रखें। जामा मस्जिद और दूसरी मस्जिदों में जहाँ अज़ान होती है बच्चे अज़ान सुना करें। जब मस्जिदों से अज़ान की आवाज़ आती है गलत अज़ान ना सुने। बकौल सुल्तान भाई के अज़ान में 8 मरतबा अल्लाह अकबर। बहरहाल अब ये जो है और खास मौलाना के सलामहू ने ही 8 मरतबा जो है सेहत और आफियत अता फरमाए और हमारे जो है इस प्रोग्राम को दुनिया जहान तक पहुंचाने के लिए मुन्ने राजा हमारे जो है वो राजा भाई को परवरदिगार और जो भी लोग सुन रहे हैं देख रहे हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सादात मीडिया और सैयद वो नहीं है, हैदर क्या था वो? हाँ, हैदर टीवी। अच्छा और भी जितने भी चैनल यहाँ से मटिया बुर्ज से प्रोग्राम को नश्र करते हैं उसको सब्सक्राइब करें और जो है लाइक करें। ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब हो। आप हजरात की शिरकत को परवरदिगार कबूल फरमाए, शोरा की हिम्मत में इजाफा फरमाए और जो है इनके कलाम को और ज्यादा मजबूती अता फरमाए। तैयब साहब की वालदा परवरदिगार जन्नत नसीब फरमाए और इनके भाइयों को जो साथ में इनके रहमत करते हैं उनकी तौफीकात में, उनके कारोबार में, उनके रिस्क में बरकत अता फरमाए। महफिल में जो है रौनक और जुलूस है। एक सलावत पढ़ी वर मोहम्मद व आले मोहम्मद।
आप हजरात कीजिए मज़ाहन जो है बारह اللہ کی ترقی میں رکاوٹ ہے. الرحمن الرحیم اللهم كل ولي حجت ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك وبفضلك يا أرحم الراحمين صلوات محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. بچوں کے لیے سارے بچوں کے لیے